अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस्लामिज़म टेक चैनल और मैं आपका प्यारा दोस्त आपका मेज़बान ज़ुल्करनैन एक न्यू वीडियो से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज के वीडियो में हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे, यानी कि द स्टोरी ऑफ प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का पहला दौर पैदाइश से मदयन जाने तक का सफ़र कैसा हुआ और बनी इसराइल का मिस्र में दाखिला और फ़िरऔन का बनी इसराइल पर जुल्म व सितम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत और अल्लाह ताला की तरफ से उनकी हिफाज़त का इंतज़ाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन के महल में और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों किप्ती की हलाकत, ये सब सवालातों के जवाबात आज के वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामिज़म टेक को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किए, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड हो जाए उसकी नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल में कई अंबिया किराम भेजे, उनमें से एक अजीम रसूल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी थे। कुरान हकीम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र तमाम अंबिया किराम में से सबसे ज़्यादा आया है। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ बनी इसराइल से था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था। नाज़रीन, इसराइल जो था, इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था, जिसका मतलब था कि अल्लाह ताला का बंदा। अल्लाह ताला ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को 12 बेटे अता फरमाए। उन बेटों की औलादों से 12 कबीले बने जो बनी इसराइल कहलाए। बनी इसराइल फ़लस्तीन के रहने वाले थे। वो अल्लाह ताला की बड़ी महबूब कौम थी, जिस पर अल्लाह ताला ने बेशुमार एहसानात और इनामात फरमाए। लेकिन बनी इसराइल अल्लाह ताला की नाफरमानी और नाशुक्री करते रहे। अब हम जानते हैं कि बनी इसराइल का मिस्र में दाखिला कैसा हुआ। नाज़रीन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटों में एक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने मिस्र में एक बड़ा मकाम अता फरमाया था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद, भाइयों और सब घर वालों को मिस्र बुलवाया। इस तरह बनी इसराइल फ़लस्तीन से मिस्र आकर दोबारा बात हुए। बनी इसराइल मिस्र में कई साल तक ऐश व इशरत से हुकूमत करते रहे। लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इंतकाल के कई साल बाद मिस्र के रहने वाले किप्तियों ने बगावत की और फ़िरऔन को बादशाह बनाकर बनी इसराइल को अपना गुलाम बनाया। When हज़रत प्रॉफिट यूसुफ अलैहिस्सलाम was died, फ़िरऔन इस मज़लूम कौम पर जुल्म ढाता और उससे जानवरों जैसा सलूक करता। फ़िरऔन को नजूमियों ने खबर दी। अब बात जाती है फ़िरऔन को। नाज़रीन, फ़िरऔन को एक नजूमी आता है और उसको खबर देता है कि फ़िरऔन बनी इसराइल में एक ऐसा लड़का पैदा होगा कि आपके सारे किंगशिप को, आपके सारे सुल्तनत को ख़त्म कर देगा। इसी वजह से फ़िरऔन ने बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल करने और लड़कियों को ज़िंदा छोड़ने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फ़िरऔन के जुल्म व सितम से आज़ाद कराने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रसूल बनाकर भेजा। मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा फ़िक्रमंद थी। Because of Fir'aun has been declared that any male child has been born, has been crushed, has been killed out. तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा फ़िक्रमंद हुई कि उस बच्चे को फ़िरऔन कत्ल कर देगा। अल्लाह ने उसके दिल में बात डाली कि एक संदूक में बच्चे को डालकर दरिया में बहाए और उन्हें तसल्ली दी कि अल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वापस उनके पास पहुंचा देगा। उनकी वालिदा ने ऐसा ही किया। संदूक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को लिए दरिया के लहरों पर तैरता रहा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बड़ी बहन दरिया के किनारे संदूक के पीछे पीछे चलती रही। अब हम इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन के महल में कैसे पहुंचा। नाज़रीन, जब ये संदूक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को लिए दरिया में तैरता हुआ फ़िरऔन के महल के सामने पहुंचा तो फ़िरऔन के लोगों ने उसे निकालकर फ़िरऔन और मलका के सामने पेश किया। जैसे ही संदूक खोला गया
تو اندر ایک نہایت خوبصورت بچے کو دیکھا۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی محبت ملکہ آسیہ کے دل میں ڈال دی۔ ملکہ نے فرعون سے کہا کہ ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں۔ فرعون نے ملکہ کی بات مان لی، یعنی آسیہ کی بات مان لی۔ یوں فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے سے باز رہا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کئی داعیہ کو بلایا گیا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی بھی داعیہ کا دودھ نہیں پیا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن جو یہ سب حال دیکھ رہی تھی، انہوں نے درخواست کی کہ میں ایک ایسی عورت کو جانتی ہوں کہ جو اس بچے کو دودھ پلا سکے گی۔ ملکہ آسیہ کو بچے کے بارے میں بہت فکر تھی، چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کی درخواست قبول کر لی گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن اپنی والدہ کو لے کر فرعون کی محل آ گئی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اسے دودھ پلانا شروع کیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام دودھ پینے لگی۔ یہ دیکھ کر ملکہ کو اطمینان ہو گیا اور یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے پر مقرر کر دی گئی۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو دیکھو نا، اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ کی گود میں دوبارہ پہنچا کر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کا اہتمام فرمایا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام جوان ہو گئے۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام شہر میں آئے تو دیکھا کہ دو افراد آپس میں لڑ رہے تھے۔ ایک کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم یعنی بنی اسرائیل سے تھا، اور دوسرا قبطی یعنی فرعون کی قوم سے تعلق رہتا تھا۔ اسرائیلی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مدد مانگی تو موسیٰ علیہ السلام نے قبطی کو ایک مکہ مارا تو وہ ہلاک ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ارادہ اس کو قتل کرنے کا نہیں تھا، لیکن مکے سے مارا تو ہلاک ہو گیا۔ مکے سے تو انسان نہیں مرتا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اس قبطی کو مکہ مارا تو وہ مر گیا۔ دین اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فوراً معافی مانگی، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معاف فرما دیا۔ قبطی کی ہلاکت ایسے وقت میں ہوئی تھی کہ جب سب لوگ آرام کر رہے تھے، اس لیے لوگوں کو پتہ نہیں چلا کہ قبطی کو کس نے ہلاک کیا ہے۔ اگلے صبح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام شہر میں آئے تو اسی اسرائیلی کو دوبارہ ایک اور قبطی سے لڑتے ہوئے دیکھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسرائیلی سے کہا کہ تم ہی گمراہ ہو، اس قبطی سے بچانے کے لیے آگے بڑھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سن کر اسرائیلی ڈر گیا اور سمجھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کے خلاف کارروائی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے اس نے کہا کہ کیا آپ مجھے بھی ہلاک کرنا چاہتے ہو، جیسے کل آپ نے قبطی کو ہلاک کر دیا تھا۔ اس طرح یہ بات شہر میں پھیل گئی کہ قبطی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں ہلاک ہوا تھا۔ جلد ہی ایک شخص دوڑتا ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ یہ فرعون اور اس کی قوم کے سردار آپ کو قتل کرنے کی منصوبہ یعنی آپ کی قتل کرنے کی تیاری کرتے ہیں، لہٰذا آپ یہاں سے فوراً چلے جائیں۔ یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے ایک دور دراز علاقہ مدین تشریف لے گئے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ اچھی آئی ہو تو پلیز اپنے دوست اور احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ اب میں ذوالقرنین ان کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اگر آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ میں اگلا ایپیسوڈ آپ لوگ کی چوائس کے مطابق بنا لوں۔ والسلام۔